हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो वीडियो है, सोने के अंडे देने वाली सांप का वाक़या। ये वीडियो है तहसीन जिलानी बरेली शरीफ जी का ये वीडियो है, और ये वीडियो लिया मैं तहसीन जिलानी ऑफिशियल चैनल से। तो गाइस, मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि इनके वीडियो बनाओ, आप तहसीन जिलानी जी की ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाओ। तो आज मैं उन्हीं की सेकंड वीडियो बना रही। मैं फर्स्ट वीडियो बना चुकी हूँ। मुझे इनकी वीडियो अच्छी लगती है। तो चलिए वीडियो देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। एक लालची शख्स के बारे में एक अल्लाह के वली बयान फरमाते हैं कि एक शख्स था, उसके घर में एक सोने का अंडा देने वाला सांप रहा करता था, जो कि रोज़ सोने का अंडा दिया करता था। तो जो साहिबे मकान था वो रोज़ उसके बिल के पास जाता और सोने का अंडा लेता और वापस चला आता। उसने अपने घर पे बता रखा था कि किसी भी इंसान को इसके बारे में बताना नहीं है कि हमारे घर में सोने का अंडा देने वाला सांप है। इसने किसी को भी बताया नहीं, रोज़ जाता, अंडा लेता और वापस चला आता। गांव बस्ती में बहुत ज़्यादा मालदार हो गया। अब एक दिन क्या हुआ कि सांप अपने बिल से बाहर निकला, और जब बिल से बाहर निकला तो उसने बकरी को देखा और बकरी को डस लिया। जब बकरी को उसने काटा तो उस सांप का जहर इतना तेज़ था कि उसने जैसे ही काटा बकरी मर गई। अब जब इसको पता चला कि सांप ने बकरी को डस लिया, तो इसको करना ये चाहिए था कि सांप को फ़ौरन मार देता, लेकिन वही है, अल्लाह के वली बयान फरमाते हैं कि वो लालची शख्स था, उससे सांप से फ़ायदा हो रहा था, रोज़ उसको अंडा मिल रहा था। तो उसने सोचा कि सांप हमको अंडा दे रहा है, इसकी वजह से हम मालदार हैं, तो अगर हमने सांप को मार दिया तो ये अंडा देना बंद कर देगा, ये अंडा हमको नहीं मिल पाएगा, ये मर जाएगा। तो उसने सोचा कि बकरी को डस लिया, कोई बात नहीं है, जानवर था, मर गया। लेकिन इसको ये नहीं मालूम था कि एक दिन ये जो सांप है हमारे ही बीवी बच्चों को डसेगा, हमको भी डसेगा, क्योंकि लालच बहुत बुरी बला होती है। फिर ये रोज़ जाता, अंडा लेता, चला आता। फिर एक साल तक फिर यही काम इसका जारी रहा, अंडा लाता और उसको बेचता, सोने के जो भी भाव चलते थे। अब एक दिन फिर वही सांप बाहर निकला, और निकलने के बाद उसने गधे को देखा और गधे को डस लिया। जब इसके गधे को डसा तो गधा फ़ौरन मर गया, क्योंकि इसका जहर जो था बहुत तेज़ था। जब गधा मर गया तो इससे जब ख़बर हुई बहुत परेशान हुआ और फिर सोचने लगा, फिर सोच में पड़ गया। अब की तो इसे चाहिए था कि फ़ौरन ही कत्ल कर देता, सांप को मार देता, लेकिन ये लालची इंसान फिर सोचने लगा। इसने गधे और बकरी को भुला दिया और फिर अंडा हासिल करने लगा। 2 साल तक सांप अंडा देता रहा, और फिर 2 साल के बाद वो बिल से बाहर निकला। फिर इसके बेटे को डस लिया। जब इसके बेटे को डसा तो वो चिल्लाने लगा कि बाबा मुझे बचाओ बचाओ। तो ये भागता हुआ आया, तबीबों को बुला कर लाया, लेकिन किसी ने उसका इलाज नहीं कर पाया, वो मर गया। अब तो इसे चाहिए था कि वो उसे कत्ल कर देता, क्योंकि अब उसके बेटे को डस लिया, लेकिन उसके दिल में लालच भरी हुई थी, और लालच बहुत बुरी बला होती है। लालची इंसान कभी भी कामयाब नहीं हो सकता, लालची इंसान हमेशा हलाक ही होता है। तो वो अल्लाह के वली बयान फरमाते हैं कि उसने जो है फिर सोचना शुरू कर दिया कि अब तो मेरा बेटा चला गया, वापस थोड़ी ना आएगा, और सांप को अगर मार देंगे तो अंडा जो मिल रहा है सोने का वो फिर नहीं मिलेगा, और फिर मैं गरीब हो जाऊंगा। तो इस लालची इंसान ने अपने बेटे की मौत को भी भुला दिया, बकरी और गधे की मौत को भी भुला दिया, और फिर सांप का अंडा हासिल करने लगा। फिर 1 साल तक वो सांप का अंडा हासिल करता रहा, और 1 साल के बाद फिर वो सांप बाहर निकला, और निकलने के बाद उसकी बीवी को डस लिया। जब उसकी बीवी को डसा तो फिर इसको बहुत परेशानी हुई, और बहुत ज़्यादा ये परेशान हुआ। अब इसने सोचा कि इस सांप ने हमारे गधे बकरी को भी डसा, हमारे बेटे को भी डसा, और अब हमारी बीवी को भी डस लिया। अब इससे हमें फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। लेकिन शैतान उससे फिर बहका दिया। फिर शैतान ने उसको बहकाया तो फिर वो सोचने लगा, अब तो मेरी बीवी चली गई, अब ये वापस नहीं आएगी, तो अगर हम सांप को मार डालेंगे तो ये अंडा हमें नहीं मिल पाएगा। लेकिन फिर उसने सोचा कि नहीं, कहीं ये मुझे भी ना डस ले। उसने ये अंडे वाली ख़बर अपने पड़ोसियों को दे दी कि हमारे घर में एक सांप है, और उस सांप से हम अंडा हासिल कर रहे हैं। उसने हमारे गधे और बकरी को भी डस लिया, और हमारे बेटे को भी डस लिया, और आज नौबत ये आई है कि हमारी बीवी को भी डस लिया। तो मोहल्ले और पड़ोस वाले बहुत हैरान हुए,
کہ کیسا بیوقوف انسان ہے، لالچی انسان ہے۔ جس دن تیری بکری کو اس سانپ نے ڈسا تھا تو اسی دن تجھے مار دینا چاہیے تھا، لیکن تو نے لالچ کیا، پھر تیرے گدھے کو بھی ڈس لیا، پھر تو نے لالچ کیا، تیرا بیٹا بھی مر گیا اور اب تیری بیوی بھی مر گئی۔ تجھ سے بڑا بیوقوف انسان تو ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا۔ تو اس نے کہا اب کیا کرنا چاہیے؟ کرنا کیا چاہیے؟ فوراً جا اور اس کو قتل کر دے، اس سانپ کو مار ڈال۔ اب اس نے ارادہ بنا لیا کہ ٹھیک ہے میں اس کو قتل کر دوں گا۔ پھر ایک دن یہ شخص سانپ کو مارنے کے لیے نکلا اور اس کے بل کے پاس بیٹھ گیا۔ جب یہ بل کے پاس بیٹھا تو دیکھا کہ وہاں پر ایک چمکتا ہوا موتی پڑا ہوا ہے۔ جب اس نے موتی کو اٹھایا دیکھا تو بہت قیمتی، بہت لاجواب موتی۔ سانپ نے اس دن موتی دیا، اس دن انڈا نہیں دیا، اس دن موتی دیا۔ تو اس نے جب موتی کو دیکھا تو پھر اس کے دل میں لالچ آیا کہ اب یہ سانپ لگ رہا ہے اس کا زہر بھی ختم ہو گیا اور یہ انڈا اس کا جو دیتا تھا وہ بھی ختم ہو گیا، اب یہ موتی دینے لگا ہے، اب اس سے ہم اور زیادہ مالدار ہو جائیں گے۔ اب یہ سب موتوں کو بھول گیا، اپنے بیٹے، اپنی بیوی، گدھے اور بکری کی موت کو بھول کر موتی لے کر واپس چلا آیا۔ محلے والوں سے کہا میں نے اس کو مار دیا۔ اب یہ موتی لے کر بازار میں گیا تو بہت قیمتی اس کا موتی بکا۔ یہ پھر اس کے دل میں لالچ آ گئی۔ اب اس نے اپنے تمام مال کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور زمین کے اندر گاڑ دیا اور وہیں پر سر رکھ کر سو گیا۔ سانپ بل کے باہر نکلا اور اس کو ڈس لیا۔ جب اس کو ڈسا تو یہ چیخا، محلے والے آئے، کہا کیا ہوا؟ کہا مجھے اس سانپ نے ڈس لیا۔ کہا تو کہہ رہا تھا کہ میں نے سانپ کو مار دیا۔ تو اس نے سارا واقعہ بتایا کہ جب مارنے گیا تھا تو مجھے ایک موتی ملا تو میں لالچ میں آ گیا، تو میں نے لالچ کی وجہ سے سانپ کو چھوڑ دیا اور آج اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے مجھے ڈس لیا۔ تو محلے والے بولے کہ سانپ کے ڈسنے کی وجہ سے آج تیری موت ہو رہی ہے اور تیری سانسیں چل رہی ہیں، اب تو بتا جو تو نے رقم اکٹھا کی ہے، جمع کی ہے، اس کا کیا کرے گا؟ تو اس نے وہ رقم خطبائی، وہ پیسے نکلوائے اور ان محلے والوں میں، رشتہ داروں میں بانٹ دیے۔ تو وہ لوگ بولے اب دیکھ جو تو نے مال جمع کیا تھا یہ تو ساتھ میں نہیں لے جا رہا، یہ تو نے سب یہیں بانٹ دیا، اب جو تو اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہے وہ نیک عمل اگر تو نے کیے ہوں گے تو وہ تو ساتھ میں لے کر جائے گا، ورنہ سب تیرا یہیں دھرا رہ جائے گا۔ محلے والوں نے اتنا کہا تو پھر اس کی جان نکل گئی اور اس کا سارا مال دھرا رہ گیا جو کہ محلے والوں نے اور اس کے رشتہ داروں نے آپس میں بانٹ لیا۔ تو انسان کو کبھی لالچ نہیں کرنا چاہیے اور نیک عمل کرتے رہنا چاہیے۔ دولت کتنی بھی کما لو، نیک جگہ خرچ کرو گے تو وہ دولت تمہارے کام آئے گی، اور اگر نیک جگہ نہیں خرچ کرو گے تو وہ گلے کا پھندا بنا کر تمہارے گلے میں ڈال دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک جگہ اپنا پیسہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق۔ تو گائز واقعی میں اس ویڈیو سے ایک سیکھ تو ملتی ہے، لالچ بہت بری بلا چیز ہوتی ہے۔ لوگ لالچ میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ اچھے برے کی پہچان بھول جاتے ہیں۔ لیکن اس ویڈیو میں سانپ کا جو واقعہ بتایا کہ سانپ سونے کا انڈا دے رہا تھا اور وہ اس ویکتی کو اتنا لالچ ہوا کہ اس نے اپنا سب کچھ گنوا دیا، بچہ گنوا دیا، بیوی گنوا دی، اونٹ گنوا دیا، مطلب سب کچھ اپنا گنوا دیا۔ آخری میں اس سانپ نے اسی کو ڈس لیا۔ اس کو فائدہ کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا، کیونکہ جو آپ نیکی کرو گے اس کا فائدہ ملے گا، نہ کہ لالچ آپ کو فائدہ دے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نیکی کے راستے پہ چلو، لالچ بہت بری والا چیز ہے اور لالچ کو چھوڑ دو۔ واقعی میں یہ ویڈیو بہت اچھی تھی، اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔